नाज़रीन, आप सबको पाकिस्तान का 77वां यौम आज़ादी हमारी तरफ से मुबारक हो। मुख्तलिफ इलाकों में शानदार आतिशबाजी, रंगो नूर की बरसात। निजी और सरकारी इमारतें भी बरकी कुमकुमों से जगमगा उठी, जबकि शहर कायद की फिजा मिली नगमों से हमारा दिल हमारी जान आन बान पाकिस्तान 77 बरस का हो गया है। सिटी 21 की जानिब से अहलियाने कराची को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद भी पेश की गई है। जी हाँ, पाकिस्तान का 77वां यौम आज़ादी मुबारक हो आप सबको। मुख्तलिफ इलाकों में शानदार आतिशबाजी की गई, रंगो नूर की बरसात भी की गई। निजी और सरकारी इमारतें भी बरकी कुमकुमों से जगमगा उठी। शहर कायद की फिजा मिली नगमों से गूंज उठी। हमारा दिल हमारी जान आन बान पाकिस्तान 77 बरस का हो गया है। खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। 77वां यौम आज़ादी अर्ज़ वतन तुझे सलाम। जश्न आज़ादी मिली जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान नेवल अकादमी के कैडेट्स ने मज़ार कायद पर एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स और पाक बहरिया के जवान आज बाबाए कौम को नजराना अकीदत पेश करेंगे। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। मेरी तरफ से तमाम अहलियान पाकिस्तान को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद। आज हम एक दफ़ा फिर कायद आज़म के मज़ार पे उनको खिराज अकीदत पेश करने के लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की आरामगाह पर आज हम सब मौजूद हैं और यहाँ पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब जारी है। नाज़रीन, आज का दिन बहुत ही अहमियत का हामिल है। वज़ीर आला, गवर्नर, अपोजिशन लीडर, काबीना अरकान की मज़ार कायद पर हाज़री, फातह खानी की और फूलों की चादर चढ़ाई गई। मुराद अली शाह और कामरान टेसौरी ने मज़ार के अहाते में कौमी परचम लहराया, जबकि वज़ीर आला स्कूल के बच्चों के साथ घुल मिल गए। मेहमानों की किताब में तासुरात भी दर्ज किए। वज़ीर आला और गवर्नर की कौम को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद। मुत्तहिद होकर आगे बढ़ने के अज़्म पर जोर दिया, जबकि मुल्क को मसाइल से निकालने के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आला, गवर्नर और अपोजिशन लीडर काबीना अरकान के मज़ार कायद पर हाज़री, फातह खानी की और फूलों की चादर भी चढ़ाई। मुराद अली शाह और कामरान टेसौरी ने मज़ार के अहाते में कौमी परचम लहराया। वज़ीर आला स्कूल के बच्चों के साथ घुल मिल गए। मेहमानों की किताब में तासुरात भी दर्ज किए। वज़ीर आला और गवर्नर की कौम को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद। मुत्तहिद होकर आगे बढ़ने पर जोर, मुल्क को मसाइल से निकालने के लिए पुरअज़्म। मुत्तहिद होकर आगे बढ़ने पर जोर दिया गया है। जश्न आज़ादी के मौके पर वज़ीर आला, गवर्नर और अपोजिशन लीडर, काबीना अरकान ने मज़ार कायद पर हाज़री दी है, जबकि मुराद अली शाह और कामरान टेसौरी ने मज़ार के अहाते में कौमी परचम भी लहराया। आपको बताएं कि वज़ीर आला स्कूल के बच्चों के साथ घुल मिल गए। मेहमानों की किताब में तासुरात भी दर्ज किए। जश्न आज़ादी के मौके पर वज़ीर आला, गवर्नर और अपोजिशन लीडर, काबीना अरकान की मज़ार कायद पर हाज़री, फातह खानी की और फूलों की चादर चढ़ाई गई। मुराद अली शाह और कामरान टेसौरी ने मज़ार के अहाते में कौमी परचम लहराया। अगस्त 2024 में गवर्नर साहब और अपनी पूरी काबीना के साथ यहाँ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मज़ार पे हाज़री दी है। पहले पाकिस्तान का झंडा लहराया है और इस अज़म के साथ कि इस ख़ास तौर पे इस मुश्किल वक्त में हम सब अपनी ज़ाती अना को पीछे रख के साथ मिल के पाकिस्तान की खिदमत करें। पाकिस्तान जिन मुश्किल मराइल से गुज़र रहा है उसमें हम सबको इकट्ठा होना बहुत ज़रूरी है। जो लोग नफ़रतें फैला रहे हैं उनको हमने ख़त्म करना है, उन नफ़रतों को भी। और ये हिदायत अल्लाह ताला सबको दे कि पाकिस्तान का एक एक फ़र्द हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला इस मुल्क की तरक्की के लिए काम करे। यही कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का विज़न था। यही बात शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें सिखाई और यही बात शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने सिखाई कि अपनी मुल्क के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर देनी है, लेकिन इस मुल्क पे कोई हर्फ नहीं आने देना। मैं आपको बड़े वसूख से बता रहा हूँ कि हम सारे लोग मिल के पाकिस्तान की आवाम के लिए कोशा हैं कि कोई ऐसे वसाइल, क्योंकि मेरा ये मानना है कि पाकिस्तान के पास वसाइल ज़्यादा हैं, मसाइल कम हैं।
اور اس پر سبھی مل کر کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے سالوں میں یا مہینوں میں پاکستان سے آئی ٹی کی ایکسپورٹ میں آپ ہزاروں گنا اضافہ دیکھیں گے، اور اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں۔ اسی طرح آپ نے سندھ گورنمنٹ کے وہ پروجیکٹس جو حال ہی میں آپ کو سی ایم صاحب بتاتے نظر آتے ہیں میڈیا پر، ان سب پر کام ہو رہا ہے، اور جب یہ ساری چیزیں آپ کو عملی طور پر نظر آئیں گی تو جابز کریٹ ہوں گی، لوگ پاکستان سے پھر جائیں گے نہیں بلکہ پاکستان میں آئیں گے۔ اسی طرح وزیر اعظم پاکستان جو کوشاں ہیں، جو کوششیں کر رہے ہیں، آپ اگر میڈیا دیکھیں تو اس وقت چاروں صوبوں سے آپ کو کام اور کام ہی نظر آ رہا ہے، اور ہم سب مل کر اس بات پر کوشاں ہیں جو آپ کا سوال تھا کہ ہم اس پاکستان کو معاشی طور پر اور اپنے نوجوانوں کو، جو کہ پاکستان کا 62% یوتھ ہے، اس کے لیے انشاءاللہ خوشخبریاں ہی خوشخبریاں لے کر۔ اور دوسری جانب ڈی جی رینجر سندھ اور کور کمانڈر کراچی نے مزار قائد پر حاضری دی۔ تینوں مسلح افواج کے نمائندوں نے بھی حاضری دی، مزار قائد پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا، مہمانوں کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ مہمانوں کی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے گئے ہیں۔ ڈی جی رینجر سندھ اور کور کمانڈر کراچی نے مزار قائد پر حاضری دی ہے، جبکہ تینوں مسلح افواج کے نمائندوں نے بھی حاضری دی، مزار قائد پر پھول چڑھائے گئے۔ سندھ اسمبلی کی تاریخ میں اہم باب رقم، پہلی بار اسپیکر سندھ اسمبلی کے ہمراہ تمام جماعتوں کے ارکان نے مل کر قومی پرچم لہرایا اور پودا بھی لگایا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندے عاجز جمالی سے۔ آگاہ کیجیے گا ہمیں عاجز۔ جی دیکھیں، آج سندھ اسمبلی میں 77ویں جشن آزادی کے موقع پر ایک بڑی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ جشن آزادی کے سالگرہ کا کیک کاٹا گیا، پودا لگایا گیا، اور اس کے بعد دعا کی گئی اور میڈیا سے گفتگو کی گئی۔ میرے ساتھ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے تعلق رکھنے والی رکن سندھ اسمبلی جو بھی اسی تقریب میں شریک تھیں، فوزیہ حمید صاحبہ، ان سے گفتگو کرتے ہیں کہ کیا کہیں گی آج کے دن کے لیے، کیا پیغام ہے، اور جو ہم نے سیلیبریٹ کیا بڑا زبردست قسم سے، کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل، میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کے سندھ اسمبلی نے ایک اور تاریخ رقم کی ہے، اور جس طرح سے فلیگ ہوسٹنگ سیریمنی اور جس طرح سے شجرکاری کی مہم کو آگے بڑھاتے ہوئے درخت لگائے گئے، بہت اچھی روایت ہے۔ آپ کے چینل کے توسط سے میں ضرور یہ بات کہوں گی اپنے وطن پاکستان کو کہ آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اس کو سمجھیں اور پاکستان کو ترقی کی راہوں پر گامزن کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان زندہ باد۔ انہوں نے کہا پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ ظاہر ہے کہ سندھ اسمبلی نے آج ایک نئی روایت ڈالی ہے۔ جس طرح اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا ہے کہ 77 سال میں پہلی بار یہاں پرچم کشائی کی گئی ہے، اور یوم آزادی کے موقع پر اسپیکر سندھ اسمبلی نے ارکان کے ساتھ مل کر یہاں پر پودا بھی لگایا ہے، شجرکاری مہم کا بھی آغاز کیا ہے، کیک بھی کاٹا ہے۔ تو یوں جشن آزادی کی تقریبات ملک بھر میں جاری ہیں، اور اس تاریخی سندھ اسمبلی جس نے قرارداد پاکستان منظور کی تھی، اسی اسمبلی میں آج جشن آزادی کی تقریبات بھی جاری ہیں۔ جی آپ کو بتائیں کہ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ زمین کی جانب پیش قدمی کی، جیسے تیسے وہ یہاں تک پہنچے، اور بتانے والے بتاتے ہیں کہ ابتدا میں تو صورتحال یہ تھی کہ جب پاکستان معرض وجود میں آیا تو یہاں دفاتر میں میز اور کرسی بھی موجود نہیں ہوتی تھی، یہاں دوات بھی موجود نہیں ہوتی تھی، لوگ کسی نہ کسی طرح کام چلا لیا کرتے تھے، اور اخلاص تھا، اس بات کی نیت تھی کہ اس وطن عزیز کو خوب سے خوب تر بنانا ہے، اس کو آگے بڑھانا ہے، اور ان کے جس مقاصد کے لیے حاصل کیا گیا ہے ان مقاصد کو کی آبیاری کرنا ہے۔ 77 سال گزر گئے ہمارے اس وطن عزیز میں۔ 1948 میں پھر پاکستان کے قبائل نے، کشمیر ہماری شہرگ ہے، وہ شہرگ آج بھی ہم سے مقبوضہ کشمیر کی شکل کے اندر بھارت کے قبضے میں ہے۔ اقوام متحدہ میں بھارت خود لے کر گیا، لیکن آج تک اس کا تصفیہ نہیں ہوا۔ 1948 میں غیور قبائل نے اور کچھ ریٹائرڈ فوجیوں نے مل کر اس وقت جو آزاد کشمیر ہے اس کو آزاد کرایا، جو کشمیر کا حصہ ہے جو ہمارے حصے میں آیا پاکستان کے، لیکن ابھی تک ہماری شہرات کشمیر بھارت کے قبضے میں ہے۔
1947 سے لے کر آج تک ان 77 برسوں میں اس وطن عزیز میں فوجی آمریت بھی رہی، سول آمریت بھی رہی، اور وہ جو خواب دیکھا گیا تھا، جو علامہ اقبال کا خواب تھا، جو قائد اعظم کا مشن تھا، جو ان کا ویژن تھا، وہ عملاً وہ ویژن اور مشن سے اس وقت پاکستان محروم ہے۔ جو لوگ برسر اقتدار آئے، ہم سب واقف ہیں، وہ ایسے لوگ تھے کہ جنہوں نے ظلم کیا عوام پر، ان کا استحصال کیا، اور جب بھی ہم 77 سال گزرنے کے باوجود ان بنیادی ضروریات زندگی سے محروم ہیں۔ وہ 77 سال میں نہ پانی میسر ہے، نہ بجلی میسر ہے، نہ زندگی کی دیگر ضروریات میسر ہیں، لیکن نوجوان ہوں، بچے ہوں، خواتین ہوں، بزرگ ہوں، ایک جذبہ یہ ہے کہ اس وطن کو انشاءاللہ، یہ ہمارا وطن ہے، یہ ہمارا ملک ہے، اس ملک کو انشاءاللہ تعالی ان ظالموں سے، ان جاگیرداروں سے، ان وڈیروں سے محفوظ بنائیں گے کہ جنہوں نے اس وطن کو لوٹا ہے۔ 45 چند وڈیرے ہیں، چند جاگیردار ہیں جن کا یہاں تسلط ہے، جو 25 کروڑ عوام پر حکمران بنے ہوئے ہیں۔ لیکن وقت کا تقاضا یہ ہے کہ IMF کی غلامی ہو، امریکہ کی غلامی ہو، ایک غلامی سے نکلتے ہیں، برطانیہ کی غلامی سے نکلے، برطانیہ کے برطانوی سامراج سے آزادی حاصل کی، پھر ہم امریکی غلامی کے اندر آ گئے، اور یہ غلامیاں ہیں کبھی ورلڈ بینک کی شکل میں، کبھی IMF کی شکل میں، کبھی امریکہ کی شکل میں، جس کا ہم شکار ہیں۔ لیکن میرے نوجوانوں، میرے بچوں، مستقبل آپ کا ہے۔ انشاءاللہ اس وطن عزیز کو ان ظالم حکمرانوں سے بھی نجات دیں گے، ان امریکی گماشتوں سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کی جان چھڑائیں گے، اور حقیقی معنوں میں پاکستان کو ایک اسلامی فلاحی نظریاتی مملکت بنائیں گے کہ جس کے لیے یہ وطن عزیز حاصل کیا گیا تھا۔ بس اس موقع پر میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر حاصل ہونے والی مملکت یہ دنیا کے اندر وہ پہلی واحد نظریاتی مملکت ہے کہ جسے پوری دنیا کے اندر اسلام کا مقدمہ لڑنا ہے، امت مسلمہ کا مقدمہ لڑنا ہے، چاہے وہ فلسطین میں ظلم ہو رہا ہو، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی خطے کے اندر ظلم ہو رہا ہو، ان ظالموں کے مقابلے میں سینہ سفر ہونا ہے۔ اس لیے یہ وطن عزیز حاصل کیا گیا تھا۔ آج اگر آزادی کی قدر کرنا ہے تو آپ فلسطینیوں سے پوچھئے کہ کس طرح اپنی آزادی کے لیے، قبلہ اول کی آزادی کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں۔ 40,000 سے زائد شہداء ہیں جو پچھلے ایک سال میں، کم و بیش ایک سال میں، جنہوں نے فلسطین کے آزادی کے لیے، قبلہ اول کی آزادی کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں۔ آزادی کی قدر تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر تقریب سے اس وقت خطاب کر رہے ہیں، جبکہ انہوں نے کہا کہ پاکستان 14 اگست کو مارز وجود میں آیا، پاکستان لاکھوں قربانیوں کا ثمر ہے۔ بات کریں گے سینٹرل جیل کراچی میں جشن آزادی کی پروقار تقریب منعقد کی گئی۔ IG جیل قاضی نذیر احمد تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ اسے پر مزید تفصیلات سے اپڈیٹ کریں گی انوشا جعفری۔ بالکل 24 نیوز اور City 21 کی جانب سے تمام دیکھنے والے ناظرین کو اور اہل وطن کو جو ہے وہ 14 اگست کی بہت مبارک ہو۔ اس وقت ہم جو ہے وہ سینٹرل جیل میں موجود ہیں اور یہاں پر جو ہے وہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ پروگرام کا انعقاد جو ہے وہ کیا گیا ہے اور یہاں پر جو ہے وہ قیدی بھی جو ہے وہ موجود ہیں، ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ IG جیل خانہ جات قاضی نذیر احمد صاحب موجود ہیں۔ سر 14 اگست ہے آج اور آپ نے ایک بہت خوبصورت ایک رکھا ہے پروگرام جو کہ قیدیوں کے لیے رکھا ہے، لگ نہیں رہا ایسا کہ یہ جیل ہے، تو آپ بھی موجود ہیں، کیا پیغام دیں گے ان قیدیوں کو، عوام کو، پاکستان کی عوام کو؟ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جن کی آزادیاں سلب کی ہوئی ہیں، اس کے باوجود آج جو قومی جذبہ ان میں نظر آ رہا ہے، آپ خود بھی دیکھ رہی ہیں، شاید ہی کہیں اور نظر آئے گا آپ کو۔ اور اس کراؤڈ میں کوئی مطلب کوئی وہ نسل، کوئی رنگ، کوئی فرقہ، سب آپ کو ملیں گے۔ اور الحمدللہ
इनमें जो जज्बा है, अगर हमारी पूरी कौम में ये जज्बा हो, मिली जज्बात हो, हम बहुत आगे जा सकते हैं इंशाल्लाह। सर क्या पैगाम देंगे आज आप सिटी 21 के नाज़रीन और 24 न्यूज़ के नाज़रीन? मैं तो नाज़रीन से ज़्यादा जो हमारे हाज़रीन है इधर, जो कैदी हैं, क्योंकि मेरा वो काम इनके साथ है, मैं चाहता हूँ कि ये आइंदा क्राइम से अलग रहे। इनमें बहुत से बेगुनाह भी हैं जो साबित हो जाएंगे, लेकिन क्राइम से दूर रहें, अपने बच्चों को पढ़ाएं और इस मुल्क की तरक्की के लिए काम करते रहें। मुल्क की तरक्की के लिए काम करें। यहाँ पर जो है वो केक भी काटा जाएगा। 14 अगस्त का जो है वो कैदी यहाँ पर मौजूद है बड़ी तादाद में। SSP जो है वो मौजूद है, आप देख रहे हैं। IG जेल जो है वो बाकायदा यहाँ पर केक काट रहे हैं और आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर जो है वो केक काटा जा रहा है। और अभी मैं मजीद आपको अगर दूसरी तरफ आपको बताएं कि साबिक सूबाई वजीर तिजारत रऊफ सिद्दीकी ने अहम तजावीज़ दे दी है। कहते हैं कि इंडस्ट्रियल जोन का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होने पे ही तिजारत बढ़ेगी। अगर इस यौम आज़ादी पर हम अहद कर लें, करप्शन खत्म और झूठ नहीं बोलेंगे, तो आइंदा यौम आज़ादी पर बेहतरी सबको नजर आएगी। करप्शन की वजह से कराची का पानी का बड़ा मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सका। मज़ीद तफसीलात क्या है जानते हैं अशरफ खान से। बताइएगा अशरफ हमें। देखा जाए मुल्क भर में जो 14 अगस्त की खुशियां मनाई जा रही है और यहाँ पे इस वक्त हमारे पास साबिक सूबाई वजीर सनत और तिजारत रऊफ सिद्दीकी भी मौजूद है हमारे साथ। उनसे जानते हैं जो सनतकार हैं, 7 इंडस्ट्री जोन है उसके यहाँ पे वो सरबराह रहे हैं, वजीर रहे हैं, और यहाँ अभी जो 14 अगस्त उस पर क्या मैसेज देंगे और क्या कराची की सूरत हाल बेहतर हो सकती है। मैं जब वजीर था उसका, तो इन तमाम सातों के साथ जो इंडस्ट्रियल जोन थे प्लस जो प्राइवेट सेक्टर के थे, उनको तो हमने 25-25 करोड़ रुपए दे के कहा था कि अपने डेवलपमेंट आप खुद करें। अगर आप सनतकारों को ही फैसिलिटेट नहीं करेंगे, अगर सनतकारों को ही नहीं सुनेंगे, उन्हीं की आरा के ऊपर टैक्सेशन का निज़ाम नहीं बनाएंगे, तो मुल्क को आप चढ़ाएंगे कैसे, मुल्क को आप आगे बढ़ाएंगे कैसे? ये नामुमकिनात में से है। जो इतने बड़े टैक्स पेयर्स हैं, जो रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं सनतकार और सरमायाकार, उनको तो आपको फैसिलिटेट करना पड़ेगा। उन्हें उन तमाम तकालीफ़ों से और उन तमाम परेशानियों से बचाना होगा जिसका वो शिकार होते चले जा रहे हैं, माशरती तौर पर भी और सनती तौर के ऊपर भी। हमने इस 14 अगस्त से अगली 14 अगस्त तक करप्शन नहीं करनी है, झूठ नहीं बोलना है। सिर्फ ये 2 काम आप हर फर्द ये अपने आप से अहद कर ले, बड़ा हो या छोटा हो, कि हमने बिल्कुल नहीं करना है। ये 1 बरस हम अपने वतन को दे रहे हैं, 1 बरस ये हम अपने मुल्क को दे रहे हैं। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि जब ये करप्शन को रोक लेंगे और झूठ और फरेब से बचेंगे, तो अगले बरस हम IMF से भी बाहर जा चुके होंगे। हमारा मुल्क तरक्की की शाहराह के ऊपर एक ट्रैक के ऊपर आ चुकेगा। जैसा कि आपने सुना, साबिक सूबाई वजीर सनत एक अहम मैसेज दिया है 14 अगस्त पे। कहा है कि हम इस 14 अगस्त से अगली 14 अगस्त तक हम अपना यहाँ पे एक प्लान कर लें कि कोई यहाँ पे मुल्क में करप्शन नहीं होगी, कोई झूठ नहीं बोलेगा, तो मुल्क मजीद तरक्की कर सकेगा। जी नाजरीन, कराची में जश्न आज़ादी की तकरीबात का सिलसिला जारी है। मज़ार कायद पर पाकिस्तान से इजहार मोहब्बत के लिए थैलेसीमिया के बच्चे पहुंचे। बच्चों का इस हवाले से क्या कहना है बताएंगे खुर्शीद रहमानी इस वक्त हमारे साथ मज़ार कायद के सामने मौजूद हैं। जी खुर्शीद। जी, हम इस वक्त मज़ार कायद के बिल्कुल सामने मौजूद हैं और आज पाकिस्तान का जो यौम आज़ादी है वो बड़े शान तरीके से मनाया जा रहा है। और जश्न आज़ादी को भरपूर तरीके से मनाने के लिए मुस्तकबिल के नौनिहार और मासूम छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे भी हमें यहाँ नजर आए जो थैलेसीमिया के पेशेंट्स हैं, लेकिन पाकिस्तान से मोहब्बत और बानी पाकिस्तान से इजहार अकीदत के लिए आज मज़ार कायद पर पहुँचे हैं और वहाँ पर पहुँचेंगे, वहाँ फूलों की चादर भी चढ़ाएंगे और नन्हे नन्हे मासूम बच्चे आपके सामने कैमरामैन हारिस आपको दिखाएंगे कि पाकिस्तान का झंडा सब्ज़ हिलाली परचम लिए इन्होंने हाथों में थामा हुआ है। अल्लामा इकबाल का शेर है कि उठकर बस में, जहाँ का और ही अंदाज़ है कि मशरिक़ और मगरिब में तेरे दौर का आगाज़ है। ये मुस्तकबिल के शाहीन हैं, ये अल्लामा इकबाल के शाहीन हैं, थैलेसीमिया के मरीज़ बच्चे हैं जो वतन अजीज़ से मोहब्बत के लिए आज मज़ार कायद पर मौजूद हैं। इस हवाले से इनके जो फोकल पर्सन हैं उनसे हम गुफ्तगू करेंगे कि इन बच्चों की हवाले से आज मज़ीद क्या एक्टिविटीज़ हैं इनकी, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मोहम्मदी थैलेसीमिया सेंटर के सारे स्टार्स हैं और इनकी जो अकीदत थी, उनका था कि हम मज़ार कायद पर जाके जो है वो एक अपनी जो है वो अकीदत का इजहार करेंगे। तो सारे बच्चे यहाँ पे आए हुए हैं और 1 अगस्त से लेकर 14 अगस्त तक इन लोगों ने सेंटर्स में पूरा सजाया है उसको और वहाँ पे अलग अलग गेम्स करें, अलग अलग सेलिब्रेशंस करी हैं उन्होंने वहाँ पे।
जैसा कि इन्होंने बताया कि इन बच्चों ने स्कूल्स में मुख्तलिफ जो है सरगर्मियाँ की, जिसमें टेबलोज, मिली नगमे और दीगर जो है 14 अगस्त के हवाले से दीगर सरगर्मियों में इन बच्चों ने भरपूर हिस्सा लिया। हमारी दुआ इनके साथ है कि अल्लाह ताला इनकी ये बीमारी है ये कम करे और इनकी दराजी उम्र करे, और पाकिस्तान से मोहब्बत और यूं ही जज्बा इन बच्चों में जो है वो हमेशा इसी तरह तरोताज़ा जो है वो तवाना रहे। जी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में जश्न आज़ादी की पुरवकार और रंगारंग तकरीब। स्टेट बैंक के म्यूजियम में खुसूसी नुमाइश का भी इनेकाद किया गया। इससे पर मज़ीद तफसीलात से अपडेट करेंगे बसीम इफ्तिखार। आज बिल्कुल स्टेट बैंक में हमने देखा है कि यौम आज़ादी के हवाले से खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें जो मेहमान खुसूसी हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हारून रशीद, उन्होंने जो है वो परचम कुशाई की और अपने खिताब में स्टेट बैंक के हवाले से जो इक़दाम किए जा रहे हैं मईशत को बेहतरी के लिए, महंगाई की शरह में कमी के लिए, उसके हवाले से भी उन्होंने अदाद शुमार से आगाह किया और दीगर इक़दाम जो किए जा रहे हैं उसके हवाले से भी आगाह किया। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि स्टेट बैंक में खुसूसी म्यूज़ियम जो है वो मौजूद है, जिसमें आप देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में शुरा मौजूद हैं और इस म्यूज़ियम में जश्न आज़ादी के हवाले से, यौम आज़ादी के हवाले से खुसूसी तौर पर जो नुमाइश में जो मुख्तलिफ फनपारे हैं वो यहाँ पर पोर्ट्रेट किए गए हैं। जो कौमी हीरोज़ हैं उनको जो है वो यहाँ पर यकजा किया गया है। आज़ादी की तहरीक के हवाले से जो जद्दोजहद है उसको यहाँ पर खुसूसी तरीके से पेश किया गया है। जबकि इस नुमाइश की ख़ास बात यह है कि जामे उर्दू के साबिक तालिब इल्म हैं शाहिदुर रहमान, जो कि सहाफ़त के पेशे से वाबस्ता है, उन्होंने इस नुमाइश में खुसूसी तौर पर जो 40 गुमनाम हीरो हैं उनके हवाले से तमाम तर जो मालूमात हैं वो यकजा करके उजागर किए हैं। शाहिदुर रहमान साहब, ये बताएगा कि कौन कौन से 40 गुमनाम हीरोज़ हैं और ये जो आपने यकजा किया इसका बुनियादी मकसद क्या है? ये काम एक दिन का नहीं है, क्योंकि मैं शोबे सहाफ़त से वाबस्ता था। मुझे शौक़ था कोई ऐसा काम किया जाए जो सहाफ़त में ना किया गया हो। तो ये तमाम तारीख़ी 40 रहनुमाओं को मैंने 10 साल में इनकी मालूमात जमा, इनके इंटरव्यूज़ किए और शाया किए। यहाँ पे आके कैसे महसूस कर रहे हैं? बेहतरीन महसूस कर रहा हूँ। और ये तमाम इंटरव्यू जो गुमनाम थे उनको इन तमाम चीज़ों को इन तमाम लोगों को मंजर आम पर लेकर मैं आया हूँ। सबसे पहले शहीद राशिद बिनास की वालदा तहरीक पाकिस्तान की कारकुन और 23 मार्च 1940 के जलसे के ऐनी शाहिद थे। इसके अलावा आप देखें सईद अहमद सिद्दीकी कि 1940 के जलसे में शामिल थे, नई दिल्ली में रुकने पार्लियामेंट थे, और फातिमा सोहरा जिनको बचपन में सब लोगों ने अपनी स्कूल की किताबों में सुना होगा। बताओ कि इनके इंटरव्यूज़ भी मैंने किए हैं, क्योंकि पहली बार इनको मंजराम पर मैं लेकर आया हूँ। ये आप देख सकते हैं कि गुमनाम हीरो हैं जिनके हवाले से मालूमात यहाँ पर फ़राहम की गई हैं, और इसके साथ साथ इस नुमाइश में आके जो है वो जो बच्चे हैं, नौजवान हैं, शुरा हैं, वो मुस्तफ़ीद भी हो रहे हैं और आज़ादी के हवाले से जो जद्दोजहद रही है माजी के झरोखे में जाकर उनको याद भी कर रहे हैं। और जो शोधा हैं और बिलखुसूस वो रहनुमा जिन्होंने इस आज़ादी को दिलाने के लिए अपनी जानें कुर्बान की, उनको खिराज अक़ीदत भी पेश कर रहे हैं। जी। दूसरी जानिब आपको बताएं कि जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में जश्न आज़ादी की तकरीब मुनक़िद की गई, जहां पर परचम कुशाई करके केक भी काटा गया। इब्राहिम रिन से तफसीलात जानेंगे। जी देखें, बिल्कुल जश्न आज़ादी के हवाले से मुल्क भर में तकरीबात का सिलसिला जारी है और जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में भी परचम कुशाई की गई और साथ साथ जो है वो केक भी काटा गया है। प्रोफेसर अमजद सिराज मेमन जो कि वाइस चांसलर हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं तकरीब में। यहाँ पे केक भी काटा जा रहा है और यहाँ पे केक तकसीम भी किया जा रहा है, परचम कुशाई भी की गई। तो इस हवाले से वाइस चांसलर प्रोफेसर अमजद सिराज मेमन साहब हमारे हमरा मौजूद हैं, इनसे पूछेंगे आज की तकरीब के हवाले से। सर बहुत शुक्रिया, क्या कहेंगे, इतना बड़ा दिन है, क्या पैगाम देंगे, खुशी का दिन है? बस ये है कि इस खुशी के मौके पे मेरा तो यही पैगाम होगा कि इस मुल्क की तरक्की के लिए हमें जितना अपना हिस्सा डाल सकें अपना हिस्सा डालें। ये भी हम अगर कर लिया तो बहुत कर लिया। और मेरे ख्याल में इस वक्त जितनी इत्तेहाद की हमें अभी ज़रूरत है ऐसी पहले कभी भी नहीं थी। 77 साल हो गए हैं, अब हमें बड़ा हो जाना चाहिए। अच्छा सर, मुझे बताइए कि मेडिकल के तलबा व तालिबात यहाँ पे ज़ेर तालीम है, कितना अहम किरदार होगा पाकिस्तान की तरक्की के लिए मुस्तकबिल के डॉक्टरों का? वो तो मेडिकल और जो डेंटल तालीम है उसकी तो हम बैकबोन हैं, और वही लोग जो हैं न सिर्फ ये कि अपने मुल्क में सर्व करते हैं, बाहर की दुनिया में जाके सीखते हैं, कुछ लोग वहीं रह जाते हैं, उधर से ज़र मुबादला भेजते हैं। तो हर सूरत हमारा विन विन सिचुएशन है हमारे लिए। बहुत शुक्रिया। ये थे वाइस चांसलर जिन्ना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर अमजद सिराज मेमन, जिनका कहना था कि वो इस तरह की तकरीबात का सिलसिला जारी रखेंगे, जबकि इसके अलावा जो मेडिकल के तलबा व तालिबात हैं वो भी पाकिस्तान की तरक्की में अहम किरदार अदा करेंगे। जी।
اپنے ناظرین کو بتا رہے ہیں ملک کے 77ویں جشن آزادی کی تقریبات جاری ہیں. شہر قائد کے سرکاری اور نجی ہسپتالوں میں بھی قومی پرچموں کی بہار ہے. اپڈیٹ کریں گے اس حوالے سے میر کیریو. جی بالکل، آج ملک بھر میں پاکستان کا 77واں یوم آزادی جو جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے. کراچی کے سرکاری اور نجی اسپتالوں میں بھی جشن آزادی کی تقریبات جاری ہیں. اس وقت میں لیاقت نیشنل اسپتال سے رپورٹ کر رہا ہوں جہاں پر جشن آزادی کی تقریب منعقد کی گئی، جہاں پر بچوں نے ٹیبلوز پیش کیے گئے. یہاں پر شجرکاری مہم کا آغاز بھی کیا گیا. ہمارے ساتھ لیاقت نیشنل اسپتال کی اسسٹنٹ میڈیکل ڈائریکٹر ڈاکٹر صالحہ شہزاد موجود ہے. ڈاکٹر صاحبہ، کیا پیغام دینا چاہیں گی جشن آزادی کے حوالے سے اور شجرکاری مہم کے حوالے سے کوئی پیغام دے دے؟ السلام علیکم. لیاقت نیشنل ہسپتال ہمیشہ سے ایک فور فرنٹ پہ رہا ہے اپنی لوگوں کو طبی امداد دینے کے بارے میں. اگر ہم بات کریں، اس دفعہ ہمارا ایک ایکسٹرا انیشیٹو ہے جو کہ شجرکاری مہم ہے، اور ہم نے یہ پلیج کیا ہے کہ ہم کراچی کو کہتے ہیں گرینر کراچی اینڈ کلینر کراچی. تو اب لیاقت نیشنل کے پلیٹ فارم سے جیسے آپ نے دیکھا کہ ہم نے ابھی مفت پودے لوگوں کو دیے ہیں، اور اسی طریقے سے یہ مہم ہماری اگست کے مہینے میں جاری رہے گی. جی بالکل، لیاقت نیشنل اسپتال میں شجرکاری مہم کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے. ڈاکٹر پروفیسر صالحہ شہزاد کا کہنا تھا کہ لیاقت نیشنل اسپتال کی جانب سے 3 روزہ مہم جاری رہے گی، جس میں ہمارا پیغام ہوگا کہ ملک کو صاف اور ستھرا رکھیں اور ماحولیاتی بہتری کے لیے اپنے اقدامات کریں. جی، یوم آزادی کے موقع پر سٹی کورٹ میں بھی تقریبات کا اہتمام کیا گیا. تفصیلات جانیں گے فارحان خان سے. اپڈیٹ کیجیے گا اس پر. جی بالکل، یوم آزادی کے موقع پر کراچی بار ایسوسیشن کی جانب سے وکلا کی جانب سے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا. اس وقت ہمارے ساتھ کراچی بار ایسوسیشن کے صدر عامر نصیر وڑائج موجود ہیں. کیا کہیں گے اس موقع؟ اور ہم نے آپسی جو بھی ڈفرینسز ہے اس کو ختم کرنا ہے، اور شکوے شکایت جو ہمارے ہو سکتے ہیں وہ لوگوں سے ہو سکتے ہیں، جو لوگ اس کام کر رہے ہیں ان سے ہو سکتے ہیں، لیکن ریاست سے نہیں ہو سکتے. تو ہمیں آپس میں جو یونٹی ہے برقرار رکھنا ہے اور پاکستان کو خوشحال کرنا ہے. پاکستان زندہ باد. تھینک یو. جی بالکل، اس وقت جنرل سیکرٹری بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہی بات کرتے ہیں. مجھے بتائیے کہ سر، آپ جشن ملی جوش و جذبے سے جو جہاں ملک بھر میں جشن آزادی منایا جا رہا ہے، وہیں وکلا کی جانب سے بھی جو دیکھ رہے ہیں ہم پروقار تقریبات کا سلسلہ جاری ہے. کیا کہیں گے اس موقع؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، پاکستان ہم کو لاکھوں قربانیاں دینے کے بعد ملا ہے، تو یہی وجہ ہے کہ ہر سال یہ 14 اگست جو ہے ہم جذبے سے مناتے ہیں، چاہے وہ وکلا ہوں، ڈاکٹر ہوں، یا سوسائٹی کے عام لوگ ہوں، مزدور ہوں، سب مناتے ہیں. یہ ہمارا ملک ہے، آزاد ملک ہے. اس ملک کی ہمیں حفاظت کرنی چاہیے، اور ہمیں آپس میں اتحاد اور تعظیم کرنی چاہیے، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ پاکستان کے خلاف جو بھی سازشیں ہو رہی ہیں ان کے خلاف ہم بھرپور ایکشن لیں، اور ہم اپنے اداروں کا ساتھ دیں. ادارے بھی اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے کام کریں، اور سب سے بڑی جو ذمہ داری ہے اس وقت وہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر ہے، پارلیمنٹ پر ہے، اور دوسرے جو ہمارے ملک کے جو ادارے ہیں ان کے اوپر ہے کہ آپ ملک میں جو مہنگائی ہے، جو کرپشن ہے، جو عام آدمی اس کرپشن سے پیڑ رہا ہے، اور جو بجلی دیکھیں کتنی مہنگی ہو چکی ہے، عوام اس حالات میں اس جذبے سے نہیں منا رہی. تو میری حکومت وقت سے یہ گزارش ہے کہ ان پہ پر کام کریں. جی بالکل، ان پر جو وہ کام کیا جائے. جہاں ملک بھر میں جو وہ تقریبات کا سلسلہ جاری ہے، وہیں وکلا کی جانب سے جو پروقار تقریبات منائی گئی ہے. جی، اسی کے ساتھ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا.